आप देख रहे हैं एक थी कहानी। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आज की कहानी एक ऐसे राज से पर्दा उठाएगी जिसने कई जिंदगियां हमेशा के लिए बदल दी। आखिर वो राज क्या था, आइए जानते हैं। शहर के एक मारूफ ख़ानदान में वलीमे की तकरीब जारी थी। रंग बिरंगी रोशनियों, कीमती लिबासों और खुशियों के शोर में हर तरफ रौनक ही रौनक थी। उन्हीं मेहमानों के दरमियान एक लड़की सफ़ेद रेशमी लिबास में सबसे मुनफरिद नज़र आ रही थी। उसके चेहरे पर सादगी, आंखों में हया और अंदाज में ऐसी पाकीज़गी थी कि हर देखने वाला एक लम्हे के लिए रुक जाता। सफ़ेद मोतियों के जेवरात और बेले के फूलों से सजी चोटी उसकी खूबसूरती को और भी निखार रहे थे। उसी तकरीब में हसन अपने दोस्त खालिद के साथ मौजूद था। हसन की नज़र जैसे ही उस लड़की पर पड़ी तो वो चंद लम्हों के लिए सब कुछ भूल गया। उसने आहिस्ता से खालिद से पूछा कि ये लड़की कौन है। खालिद ने बेपरवाही से जवाब दिया कि शायद दुल्हन वालों की कोई रिश्तेदार होगी, मगर हसन की नज़रें अब भी उसी चेहरे पर जमी हुई थीं। खालिद ने मजाक करते हुए कहा कि मेकअप उतर जाए तो शायद यही परी आम सी लड़की निकले, लेकिन हसन को उसकी बात बुरी लगी। उसने कहा कि हर खूबसूरत लड़की को मजाक का निशाना बनाना ज़रूरी नहीं होता। खालिद ने हसन को मज़ीद छेड़ा तो हसन ने मुस्कुराते हुए कहा कि वो सिर्फ उस लड़की का नाम जानना चाहता है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं। खालिद ने फ़ौरन मोहब्बत का नाम लेकर उसे शर्मिंदा करने की कोशिश की, मगर हसन ने बात टाल दी। वो जानता था कि उसकी वालदा ख़ानदान की इज़्ज़त और रवायात के मामले में बहुत सख्त हैं, इसलिए वो ऐसी किसी बात का सोच भी नहीं सकता था। फिर भी न जाने कि वो सफ़ेद लिबास वाली लड़की उसके दिल में एक अजीब सी जगह बना चुकी थी। वलीमे के चंद दिन बाद हसन को मालूम हुआ कि उस लड़की का नाम नेहा है और उसका निकाह पहले से ही हो चुका है। ये खबर सुनकर हसन के दिल में एक अजीब सी उदासी उतर आई। उसने खामोशी से अपने जज्बात को दिल में दफन कर दिया और ख़ुद को कारोबार में मसरूफ़ कर लिया। उसने फैसला कर लिया कि अब अपनी मंजिल पर तवज्जो देगा, क्योंकि जिस शख्स को किस्मत किसी और के नाम कर चुकी हो उसके बारे में सोचना बेमायने है। वक्त गुजरता गया, मगर हसन के दिल से नेहा का ख्याल ना निकल सका। वो खुद को कारोबार में मसरूफ़ रखता, दोस्तों के साथ वक्त गुजारता और अपनी नई फैक्ट्री को कामयाब बनाने में दिन रात एक किए रखता। लेकिन कभी कभार नेहा का मासूम चेहरा उसकी नज़रों के सामने आ जाता। दूसरी तरफ उसकी वालदा मुसलसल उसकी शादी की बात कर रही थी, मगर हसन हर बार किसी न किसी बहाने से टाल देता। एक दिन हस्बे मामूल हसन और खालिद क्लब में बैठे थे। बातों ही बातों में खालिद ने शादी का जिक्र छेड़ दिया। उसने हंसते हुए कहा कि उसकी वालदा मज़ीद इंतज़ार करने को तैयार नहीं और जल्द अज जल्द उसकी शादी कर देना चाहती हैं। हसन ने भी हल्के फुल्के अंदाज में उसका मजाक उड़ाया, मगर चंद लम्हों बाद खालिद ने एक ऐसी खबर सुनाई जिसने हसन को खामोश कर दिया। खालिद ने बताया कि उसने सुना है कि नेहा को उसके शौहर ने तलाक दे दी है। ये सुनते ही हसन के चेहरे का रंग बदल गया। उसे यकीन ही नहीं आया कि इतनी बावकार और बाकिरदार लड़की के साथ ऐसा भी हो सकता है। वो बार बार सोचने लगा कि आखिर ऐसी क्या वजह हो सकती है जिसकी बिना पर किसी ने नेहा जैसी लड़की को ठुकरा दिया। उसके दिल में नेहा के लिए हमदर्दी पहले से कहीं ज़्यादा बढ़ गई। खालिद ने हसन की खामोशी महसूस करते हुए कहा, अगर तुम्हारे दिल में आज भी नेहा के लिए जगह है तो किस्मत शायद तुम्हें दूसरा मौका दे रही है। हसन ने गहरा सांस लिया और धीमी आवाज़ में बोला, बात सिर्फ मेरी ख्वाहिश की नहीं, मेरी वालदा कभी भी एक तलाक याफ्ता लड़की को अपनी बहू बनाने पर राज़ी नहीं होंगी। उधर नेहा की ज़िंदगी एक बड़े इम्तिहान से गुजर रही थी। शौहर की बेवफाई का सदमा अभी ताज़ा ही था कि उसके वालिद शदीद ज़हनी दबाव के बाइस फालिज का शिकार हो गए। घर का सुकून एक ही लम्हे में बिखर गया। नेहा ने अपने आंसू दिल में छुपा लिए और पूरी तवज्जो अपने वालिद की खिदमत पर लगा दी।
उसे एहसास था कि अगर वो खुद मजबूत ना रही तो ये घर मुकम्मल तौर पर टूट जाएगा। उसने अपनी तालीम जारी रखने के साथ साथ स्कूल में मुलाजमत भी शुरू कर दी ताकि घर के अखराजात और वालिद के इलाज का बोझ उठा सके। हर गुजरता दिन उसके लिए एक नई आजमाइश लेकर आता, मगर उसने हिम्मत हारने की बजाय ज़िंदगी का मुकाबला करने का फ़ैसला कर लिया। नेहा के वालिद को फ़ौरन हस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। डॉक्टर ने साफ अल्फाज में बता दिया कि इलाज तवील भी होगा और महंगा भी। ये सुनकर नेहा और उसकी वालदा एक दूसरे का चेहरा देखने लगी। उनके पास कुछ जमा पूंजी ज़रूर थी, मगर वो भी नेहा की शादी के लिए रखी गई थी। नेहा ने एक लम्हा भी सोचे बगैर फैसला कर लिया कि इस वक्त उसकी वालिद की जान सबसे ज़्यादा कीमती है। उसने अपनी तमाम जमा पूंजी इलाज पर खर्च कर दी, जबकि साथ ही स्कूल की मुलाजमत और ट्यूशन भी शुरू कर दी ताकि घर के अखराजात किसी तरह पूरे हो सकें। तकरीबन 2.5 माह मुसलसल इलाज के बाद अरबाज अली की तबीयत में कुछ बेहतरी आई। उनकी जान तो बच गई, लेकिन वो पहले की तरह सेहतमंद ना हो सके। उनकी ज़बान साफ नहीं रही थी और जिस्म का एक हिस्सा अभी भी पूरी तरह काम नहीं कर रहा था। अस्पताल से डिस्चार्ज होने वाले दिन नेहा बिल अदा करने के लिए अकाउंट्स ऑफिस पहुंची, मगर वहां उसे ऐसी खबर मिली जिसने उसे हैरान कर दिया। डॉक्टर ने मुस्कुराते हुए बताया कि उसके वालिद का इलाज पूरा खर्च एक फलाही तंजीम ने अदा कर दिया है। नेहा ने हैरत से पूछा कि ऐसा किसने किया? डॉक्टर ने सामने बैठे एक नौजवान की तरफ इशारा करते हुए कहा, ये हसन साहिब हैं, इसी तंजीम के सदर। नेहा ने पहली बार गौर से हसन को देखा। हसन ने निहायत नरम लहजे में कहा, बराए करम इसे किसी एहसान की नज़र से ना देखें। हमारी तंजीम सिर्फ उन लोगों की मदद करती है जिन्हें ज़रूरत हो। लेकिन नेहा की खुददारी ने उसे ये पेशकश कबूल करने न दी। उसने निहायत वक़्कार से जवाब दिया, हम आपकी नीयत की कदर करते हैं, लेकिन हम किसी की माली मदद कबूल नहीं कर सकते। अगर वाकई आप लोगों की खिदमत करना चाहते हैं तो ये रकम उन मरीज़ों पर ख़र्च कीजिए जो हकीकत में बेसहारा हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने वालिद का इलाज खुद कर सकते हैं। ये कहकर वो डॉक्टर का शुक्रिया अदा करते हुए वहाँ से चली गई। हसन खामोशी से उसे जाता हुआ देखता रहा। उसके दिल में नेहा के लिए पहले से कहीं ज़्यादा इज्जत पैदा हो चुकी थी। उसे एहसास हुआ कि ये लड़की सिर्फ खूबसूरत ही नहीं बल्कि गैरतमंद, खुददार और मजबूत किरदार की मालिक भी है। उसी लम्हे हसन ने दिल ही दिल में फैसला किया कि अगर कभी उसे नेहा की मदद करने का मौका मिला तो वो उसकी इज्जत नफ्स को ठेस पहुंचाए बगैर उसका सहारा बनेगा। अस्पताल से वापस आने के बाद नेहा ने एक बार फिर खुद को अपनी मसरूफ़ ज़िंदगी में गुम कर लिया। सुबह कॉलेज, दोपहर स्कूल और रात को ट्यूशन, यही उसकी रोज़मर्रा ज़िंदगी बन चुकी थी। वो दिन रात सिर्फ इसलिए मेहनत कर रही थी ताकि अपने वालिद का इलाज जारी रख सके और घर का निज़ाम भी चलता रहे। दूसरी तरफ अरबाज अली अपनी बेटी को इस कदर मुशक्क़त करते देखकर अंदर ही अंदर टूट रहे थे। उन्हें बार बार यही एहसास सताता था कि अगर उनके साथ ये हादसा ना होता तो नेहा को इतनी मुश्किलात ना उठानी पड़ती। कुछ अरसे बाद स्कूल में सालाना तकरीब का इनेकाद हुआ। नेहा ने नन्हे बच्चों को बेहद मेहनत से तैयार किया था। उनकी शानदार कारकर्दगी ने तमाम मेहमानों को मुतासिर कर दिया। तकरीब के इख्तिताम पर जब ख़ुसूसी मेहमान इनामात तकसीम करने स्टेज पर आए तो नेहा एक लम्हे के लिए हैरान रह गई। वो मेहमान हसन था। हसन ने भी उसे फ़ौरन पहचान लिया। वो मुस्कुराते हुए बोला, आपके वालिद की तबीयत अब कैसी है? नेहा ने मुख्तसर सा जवाब दिया, अल्हम्दुलिल्लाह पहले से बेहतर हैं। बात सिर्फ इतनी ही हुई, मगर हसन की आंखों में उसके लिए वही इज्जत और एहतराम झलक रहा था। तकरीब के बाद प्रिंसिपल ने नेहा को हदायत दी कि वो हसन को स्कूल की नुमाइश दिखाए, क्योंकि वो स्कूल के अहम माविन में से एक था। नेहा ने दिल पर पत्थर रखकर ये जिम्मेदारी कबूल कर ली। हसन ने पूरे वक्त इंतहाई मुहज़्ज़ब अंदाज इख्तियार किए रखा। उसने ना कोई गैर ज़रूरी बात की और ना ही ऐसी कोई हरकत की जिससे नेहा को नागवारी महसूस होती। उसकी शाइस्तगी ने नेहा के दिल में उसके लिए खामोश एहतराम पैदा कर दिया, अगरचे वो अब भी उससे फासला रखना चाहती थी। चंद दिन बाद बीएड की क्लास ख़त्म होने के बाद नेहा जल्दी में सड़क पार कर रही थी।
ताकि अपनी बस पकड़ सके। उजलत में उसका पाँव दुपट्टे में उलझ गया और वो पूरी तरह ज़मीन पर गिर पड़ी। टखने में शदीद मोच आ गई और वो लाख कोशिश के बावजूद खड़ी ना हो सकी। उसी लम्हे एक मानूस आवाज़ उसके करीब सुनाई दी, लगता है आज किस्मत ने फिर हमें आपकी मदद के लिए भेज दिया है। नेहा ने सर उठाया तो सामने हसन खड़ा था। वो दर्द से कराहते हुए भी खामोश रही। हसन ने नरमी से अपना हाथ आगे बढ़ाया और कहा, जिद छोड़ दीजिए, इस वक्त आपको सहारे की ज़रूरत है। चंद लम्हे की हिचकिचाहट के बाद नेहा ने मजबूरन उसका हाथ थाम लिया। हसन ने निहायत एहतियात से उसे सहारा दिया, गाड़ी तक पहुंचाया और फैसला किया कि पहले उसे डॉक्टर के पास ले जाना ज़रूरी है। हसन एहतियात से नेहा को अपनी गाड़ी तक ले गया और अगली नशिस्त पर बिठा दिया। नेहा दर्द की शिद्दत से बेहाल थी, मगर फिर भी बार बार यही कह रही थी कि उसे घर छोड़ दिया जाए। डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं। हसन ने उसकी एक ना सुनी और मुस्कुराते हुए बोला, अगर अभी इलाज ना करवाया तो कल चलना भी मुश्किल हो जाएगा। जिद बाद में कर लीजिएगा, पहले डॉक्टर के पास चलते हैं। चंद ही मिनटों बाद वो अपने दोस्त डॉक्टर कमाल सिद्दीकी के क्लिनिक पहुंच गए। हसन ने सहारा देकर नेहा को अंदर पहुंचाया। डॉक्टर ने टखने का मुआयना किया तो नेहा के मुंह से दर्द की एक चीख निकल गई। सूजन काफ़ी बढ़ चुकी थी, इसलिए फ़ौरन एक्सरे करवाने का फैसला किया गया। हसन हर लम्हा उसके साथ मौजूद रहा। एक्सरे के बाद डॉक्टर ने बताया कि हड्डी नहीं टूटी, सिर्फ शदीद मोच आई है। चंद दिन आराम, दवाइयाँ, गर्म पानी से सेक करने की हदायत दी गई। क्लिनिक से निकलते हुए हसन ने खुद मेडिकल स्टोर से तमाम दवाइयाँ खरीदी और नेहा को गाड़ी में बिठाकर उसके घर की तरफ रवाना हो गया। रास्ते भर वो हल्के फुल्के अंदाज में बातें करता रहा ताकि नेहा का ध्यान दर्द से हट जाए, मगर नेहा हस्बे मामूल मुख्तसर जवाब देती रही। जब घर करीब आया तो हसन ने मुस्कुरा कर पूछा, वैसे घर वालों को मेरा तारुफ किस नाम से करवाएंगी? नेहा ने पहली बार उसकी तरफ देखकर हल्की सी मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया, यही कि एक अच्छे इंसान ने मुश्किल वक्त में मेरी मदद की। हसन ने फौरन हंसते हुए कहा, बस अच्छा इंसान, इतना ही काफ़ी है। घर पहुंचकर हसन ने दरवाजे की घंटी बजाई। नेहा की वालदा घबराकर बाहर आईं। बेटी को इस हालत में देखकर परेशान हो गई, मगर नेहा ने फौरन तसल्ली दी कि सिर्फ मोच आई है। हसन ने एहतराम से सलाम किया, दवाइयाँ उनके हवाले की और पूरा वाक़या बताया। फिर वो अरबाज़ अली के कमरे में गया, उनकी खैरियत दरियाफ्त की और डॉक्टर की हदायत भी समझा दी। अरबाज़ अली ने नम आंखों से हसन का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने टूटती हुई आवाज़ में कहा, बेटा, आज तुमने हमारी बेटी का जिस तरह ख्याल रखा, अल्लाह तुम्हें इसका बेहतरीन सिला दे। हसन ने आजिज़ी से जवाब दिया, अंकल, इसमें शुक्र की क्या कोई बात नहीं, अगर मेरी जगह कोई और भी होता तो यही करता। ये कहते हुए वो रुखसत हो गया, मगर उस दिन के बाद उस घर के दरवाजे हसन के लिए अजनबी नहीं रहे थे। उस वाक़ये के बाद हसन का नेहा के घर आना जाना मामूल बन गया। कभी वो डॉक्टर से रिपोर्ट लेकर आता, कभी दवाइयाँ पहुँचा देता और कभी सिर्फ अरबाज़ अली की खैरियत दरियाफ्त करने आ जाता। उसकी हर बात में खुलूस था, इसीलिए ना अरबाज़ अली को उस पर एतराज़ था और ना ही नेहा की वालदा को। रफ्ता रफ्ता वो इस घर का एक काबिल एतमाद फ़र्द बन गया। शुरू में नेहा हसन से बहुत मोहतात रहती थी। वो हर वक्त यही कोशिश करती कि उससे कम बात करे, मगर हसन ने कभी उस पर अपनी मर्ज़ी मुसल्लत करने की कोशिश नहीं की। वो हमेशा एहतराम के दायरे में रहकर बात करता और हर मौका पर उसकी इज़्ज़त नफ्स का ख्याल रखता। यही वजह थी कि आहिस्ता आहिस्ता नेहा के दिल में उसके लिए मौजूद बदगुमानी ख़त्म होने लगी और उसकी जगह एहतराम ने ले ली। वक्त के साथ हसन को यकीन हो गया कि वो सिर्फ नेहा की खूबसूरती से नहीं, बल्कि उसके किरदार, सब्र और खुददारी से मोहब्बत करने लगा है। दूसरी तरफ नेहा भी महसूस करने लगी कि हसन दूसरे लोगों से मुख्तलिफ है। वो ना दौलत का गुरूर रखता था, ना अपनी हैसियत का रूप जताता था और ना ही उसकी मदद के बदले किसी किस्म की तवक्को रखता था। यही खुलूस नेहा के दिल की दीवारें आहिस्ता आहिस्ता गिरा रहा था। कई माह गुजर गए,
ایک دن حسن نے اپنے والدین سے صاف صاف کہہ دیا کہ اگر وہ شادی کرے گا تو صرف نیہا سے۔ ابتدا میں گھر والوں کے لیے یہ فیصلہ آسان نہیں تھا کیونکہ نیہا طلاق یافتہ تھی، مگر حسن نے پوری سنجیدگی سے انہیں سمجھایا کہ کسی انسان کی عزت اس کے ماضی سے نہیں بلکہ اس کے کردار سے ہوتی ہے۔ بیٹے کی باتوں اور اس کے پختہ ارادے نے آخرکار والدین کو راضی کر لیا۔ چند دن بعد حسن اپنے والدین کے ساتھ نیہا کے گھر پہنچا۔ ان کی آمد کا مقصد صرف ایک تھا، نیہا کا رشتہ مانگنا۔ نیہا کی والدہ نے یہ بات سن کر حیران کر دیا۔ ان کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو بہنے لگے۔ وہ بار بار یہی کہتی رہی، ہم عام لوگ ہیں، ہمارے پاس دینے کے لیے عزت کے سوا کچھ بھی نہیں۔ حسن کی والدہ نے محبت سے ان کا ہاتھ تھام کر کہا، ہمیں دولت نہیں چاہیے، ہمیں صرف نیہا جیسی باکردار لڑکی چاہیے۔ یقین کیجئے، ہم آپ پر کوئی احسان نہیں کر رہے، بلکہ ہمیں اپنے بیٹے کی پسند پر فخر ہے۔ یہ الفاظ سن کر نیہا کی آنکھیں بھی نم ہو گئیں۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ زندگی جس نے کبھی اس سے سب کچھ چھین لیا تھا، آج اسے ایک نئی امید دے رہی ہے۔ نیہا کے والدین نے کچھ دن سوچنے کے بعد اس رشتے کے لیے اپنی رضامندی ظاہر کر دی۔ وہ جانتے تھے کہ حسن نہ صرف ایک اچھا انسان ہے بلکہ ان کی بیٹی کو عزت اور سکون بھی دے سکتا ہے۔ دوسری طرف حسن کے والدین نے بھی کبھی یہ احساس نہیں ہونے دیا کہ وہ کسی کم حیثیت والے گھرانے میں رشتہ کر رہے ہیں۔ ان کا خلوص دیکھ کر نیہا کی والدہ بار بار اللہ کا شکر ادا کرتی رہیں۔ نکاح کے بعد جب نیہا پہلی بار حسن کے گھر پہنچی تو اس کا استقبال اتنی محبت سے کیا گیا کہ اس کی آنکھیں بھر آئیں۔ اسے ایسا محسوس ہوا جیسے برسوں بعد اسے اپنا کھویا ہوا سکون واپس مل گیا ہو۔ حسن کی والدہ نے اسے بہو نہیں بلکہ بیٹی بنا کر اپنایا، جبکہ حسن کے والد بھی ہر وقت اس کا خیال رکھتے تھے۔ چند ہی دنوں میں وہ اس گھر کا اہم حصہ بن گئی۔ شادی کی پہلی رات حسن نے ہلکے سے مسکراتے ہوئے کہا، یاد ہے پہلی بار جب میں نے تمہیں دیکھا تھا تو تم سفید لباس میں سب سے الگ نظر آ رہی تھی، شاید اسی دن میرا دل تمہارے نام ہو گیا تھا۔ نیہا شرما کر مسکرا دی اور بولی، اور مجھے تو آپ سے پہلی ملاقات بھی اچھی نہیں لگی تھی، مجھے لگتا تھا آپ بھی دوسرے امیر لوگوں کی طرح ہوں گے۔ حسن نے نرمی سے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا اور کہا، میں جانتا تھا تمہیں مجھ پر یقین کرنے میں وقت لگے گا، اس لیے میں نے کبھی جلدی نہیں کی۔ میں صرف اتنا چاہتا تھا کہ ایک دن تم خود میری نیت کو پہچان لو۔ نیہا کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ وہ آہستہ سے بولی، آپ نے مجھے وہ عزت دی ہے جو میں کھو چکی تھی۔ آپ نے مجھے یہ احساس دلایا کہ دنیا میں ہر مرد ایک جیسا نہیں ہوتا۔ حسن نے مسکرا کر اس کی پیشانی چوم لی اور کہا، آج سے تمہارے ہر دکھ کی ذمہ داری میری ہے اور تمہاری ہر خوشی میری خوشی ہوگی۔ اس رات پہلی بار نیہا نے محسوس کیا کہ شاید اللہ نے اس کی تمام آزمائشوں کے بعد اسے ایک ایسا ساتھی عطا کیا ہے جو ہر حال میں اس کا ساتھ نبھائے گا۔ شادی کے بعد نیہا کی زندگی واقعی بدل گئی تھی۔ حسن نے کبھی اسے اس کے ماضی کا احساس نہیں دلایا۔ وہ ہر لمحہ اس کی خوشی کا خیال رکھتا اور کوشش کرتا کہ اس کے چہرے پر ہمیشہ مسکراہٹ رہے۔ حسن کے والدین بھی نیہا کو اپنی بیٹیوں کی طرح چاہتے تھے۔ اس محبت بھرے ماحول نے نیہا کے دل کے پرانے زخموں کو آہستہ آہستہ بھرنا شروع کر دیا۔ چند ماہ بعد حسن نے فیصلہ کیا کہ وہ نیہا کو دنیا کی سیر کرائے گا۔ دونوں مختلف ملکوں کی سیر کرتے رہے اور ایک دوسرے کے ساتھ خوبصورت لمحات گزارتے رہے۔ نیہا نے برسوں بعد خود کو بے فکر اور خوش محسوس کیا۔ اسے لگنے لگا کہ اللہ نے اس کی تمام تکلیفوں کے بدلے میں اسے بے شمار خوشیاں عطا کر دی ہیں۔ ایک دن بیرون ملک قیام کے دوران اچانک نیہا کی طبیعت خراب ہو گئی۔ حسن سخت پریشان ہو گیا اور فوراً اسے ایک نجی کلینک لے گیا۔ ڈاکٹر نے معائنہ کرنے کے بعد مسکراتے ہوئے دونوں کو مبارکباد دی۔ مبارک ہو، آپ دونوں والدین بننے والے ہیں۔ یہ سنتے ہی حسن کی خوشی کی کوئی حد نہیں رہی۔ اس نے بے اختیار اللہ کا شکر ادا کیا اور محبت بھری نظروں سے نیہا کو دیکھا۔ نیہا شرم سے نظریں جھکائے بیٹھی تھی، جبکہ حسن کی آنکھوں میں مستقبل کے بے شمار حسین خواب سج چکے تھے۔ وہ دونوں اپنا سفر ادھورا چھوڑ کر وطن واپس آ گئے۔
گھر پہنچتے ہی حسن کی والدہ نے نیہا کو کسی قیمتی امانت کی طرح سنبھال لیا۔ وہ ہر وقت اس کی خوراک، آرام اور صحت کا خیال رکھتی۔ حسن بھی دفتر سے ذرا سی فرصت ملتے ہی گھر پہنچ جاتا اور ہر وقت نیہا کے آس پاس رہتا۔ کچھ مہینوں بعد وہ دن بھی آ گیا جس کا سب بے صبری سے انتظار کر رہے تھے۔ اللہ نے انہیں ایک خوبصورت سی بیٹی عطا کی۔ حسن کی والدہ کی خوشی دیدنی تھی۔ وہ بار بار اپنی پوتی کو گلے لگا کر دعائیں دیتی، جبکہ حسن کی نظریں کبھی اپنی بیٹی پر ہوتی اور کبھی نیہا پر، جس نے ان کی زندگی کو مکمل زندگی خوشیوں سے بھر چکی تھی۔ حسن ایک کامیاب شوہر اور محبت کرنے والا باپ تھا۔ دفتر میں مصروف ہونے کے باوجود اس کا دل ہر وقت گھر میں ہی رہتا۔ ذرا سی فرصت ملتی تو وہ فوراً گھر واپس آ جاتا۔ نیہا کبھی بچوں کو سنبھال رہی ہوتی، کبھی انہیں کھانا کھلا رہی ہوتی اور کبھی ان کے ساتھ کھیل رہی ہوتی، جبکہ حسن ہر وقت اس کے آس پاس منڈلاتا رہتا۔ ایک دن حسن کا پرانا دوست خالد 6 سال بعد امریکہ سے واپس آیا۔ دونوں دوست ایک دوسرے سے گلے ملے تو پرانی یادیں تازہ ہو گئیں۔ کافی دیر تک وہ ماضی کی باتیں کرتے رہے۔ حسن نے مذاق میں کہا، تم تو امریکہ جا کے ہمیں بالکل ہی بھول گئے تھے۔ خالد ہنس کر بولا، وہاں کی مصروف زندگی نے فرصت ہی نہیں دی، لیکن اب امی نے میری شادی طے کر دی ہے، اس لیے واپس آنا ہی پڑا۔ حسن نے خوشی سے اسے مبارکباد دی اور شام کے کھانے پر اپنے گھر آنے کی دعوت دے دی۔ شام کو خالد حسن کے گھر پہنچا۔ کچھ دیر بعد نیہا مہمان کو کھانے کی اطلاع دینے ڈرائنگ روم میں آئی۔ جیسے ہی خالد کی نظر اس پر پڑی، وہ حیرت سے کھڑا ہو گیا۔ اگلے ہی لمحے اس کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ حسن نے مسکراتے ہوئے تعارف کروایا، یہ میری اہلیہ نیہا ہیں، اور نیہا، یہ میرا سب سے پرانا دوست خالد ہے۔ نیہا نے ادب سے سلام کیا، جبکہ خالد نے بھی خوش دلی سے جواب دیا۔ کھانے کے دوران ماحول خوشگوار رہا۔ تینوں نے ہنستے مسکراتے بہت سی باتیں کی۔ کھانے کے بعد نیہا بچوں کے پاس چلی گئی اور حسن خالد کے ساتھ ڈرائنگ روم میں بیٹھ گیا۔ کافی کا کپ ہاتھ میں لیے خالد نے اچانک کہا، یاد ہے حسن، ایک زمانہ تھا جب تم صرف ایک جھلک دیکھنے کے لیے نیہا کو بھول نہیں پاتے تھے۔ آج واقعی قسمت نے تمہیں تمہاری محبت دے دی۔ حسن ہلکا سا مسکرایا، لیکن اگلے ہی لمحے اس کے چہرے پر ایک عجیب سا غرور ابھر آیا۔ وہ بولا، قسمت نے نہیں خالد، میں نے اپنی محبت حاصل کی ہے۔ خالد نے حیرانی سے اس کی طرف دیکھا، تمہارا مطلب کیا ہے؟ حسن نے گہرا سانس لیا اور ایک ایسا راز بیان کرنا شروع کیا جس نے ان سب کی زندگی بدل دینی تھی۔ نیہا بچوں کے کمرے کی طرف جا رہی تھی کہ اتفاقاً ڈرائنگ روم کے قریب اس کے قدم رک گئے۔ اندر حسن اور خالد کی گفتگو جاری تھی۔ وہ صرف اتنا سننا چاہتی تھی کہ حسن اس کے بارے میں کیا کہہ رہا ہے، مگر اگلے ہی لمحے حسن کے الفاظ اس کے وجود پر بجلی بن کر گرے۔ حسن نے دھیمے مگر پراعتماد لہجے میں کہا، شارق نے نیہا کو اپنی مرضی سے طلاق نہیں دی تھی۔ میں نے اس کے دل میں نیہا کے خلاف بدگمانی پیدا کی تھی۔ میں جانتا تھا کہ اگر وہ دونوں الگ نہ ہوئے تو نیہا کبھی میری نہیں بن سکتی تھی۔ محبت اور جنگ میں سب کچھ جائز ہوتا ہے، اور میں نے اپنی محبت حاصل کرنے کے لیے یہی کیا۔ یہ الفاظ سنتے ہی نیہا کے ہاتھ کانپنے لگے۔ اس کے قدم لڑکھڑا گئے اور آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ اسے محسوس ہوا جیسے اس کی برسوں کی خوشیاں، اس کا اعتماد اور اس کی پوری دنیا ایک ہی لمحے میں بکھر گئی ہوں۔ اسے یاد آنے لگا کہ کس طرح ایک طلاق نے اس کے والد کو فالج کا مریض بنا دیا تھا، کس طرح اس کی ماں ہر رات روتی تھی، اور کس طرح اس نے خود ذلت، تنہائی اور دکھ کے وہ دن گزارے تھے جنہیں وہ کبھی بھلا نہیں سکتی تھی۔ وہ خاموشی سے اپنے کمرے میں آ گئی اور بستر پر بیٹھ گئی۔ اس کے ذہن میں ایک ہی سوال گونج رہا تھا، کیا یہی محبت تھی؟ اگر محبت کسی کا گھر اجاڑ کر اپنا گھر بسانے کا نام ہے تو پھر ایسی محبت پر فخر کیسے کیا جا سکتا ہے؟ اس کی نظر اپنے ننھے بچوں پر پڑی۔ وہ معصوم بے خبری سے کھیل رہے تھے۔ ایک لمحے کے لیے اس کے دل میں آیا کہ سب کچھ چھوڑ کر چلی جائے، مگر اگلے ہی لمحے اس نے اپنی بیٹی اور بیٹوں کے معصوم چہروں کو دیکھا تو اس کا دل بھر آیا۔ وہ جان گئی کہ ان بچوں کا اس گناہ میں کوئی قصور نہیں۔ وہ ان کی دنیا کو بھی اپنے ماضی کی طرح بکھرنے نہیں دے سکتی تھی۔ اسی وقت حسن کمرے میں داخل ہوا۔ اس نے نیہا کی آنکھوں میں آنسو دیکھے تو فوراً سمجھ گیا کہ وہ سب کچھ سن چکی ہے۔
حسن کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ اس نے آگے بڑھ کر کچھ کہنا چاہا مگر نیہا نے ہاتھ اٹھا کر اسے خاموش کر دیا۔ آنسو پوچھتے ہوئے اس نے کہا، تم نے مجھے بے حد محبت دی، میری ہر خواہش پوری کی، مجھے عزت دی، لیکن آج مجھے معلوم ہوا کہ اس محبت کی بنیاد کسی اور کی بربادی پر رکھی گئی تھی۔ یہ سچ شاید میں کبھی بھلا نہ سکوں، مگر میں اپنے بچوں سے ان کے باپ کا سایہ بھی نہیں چھین سکتی۔ حسن کے پاس اپنی غلطی کا کوئی جواب نہیں تھا۔ وہ پہلی بار خود کو واقعی مجرم محسوس کر رہا تھا۔ اسے احساس ہو گیا تھا کہ وہ محبت صرف کسی کو حاصل کرنے کا نام نہیں، بلکہ اس کی خوشی، اس کی عزت اور اس کے حق کا خیال رکھنے کا بھی نام ہے۔ نیہا نے اپنے بچوں کو سینے سے لگا لیا اور دل ہی دل میں دعا کی کہ اللہ اس کے دل کو صبر عطا فرما۔ اس نے ماضی کو دوبارہ زندہ نہ کرنے کا فیصلہ کیا، مگر حسن کی اس ایک غلطی کا زخم اس کے دل میں ہمیشہ کے لیے رہ گیا۔ سچی محبت کبھی کسی کا گھر اجاڑ کر اپنا گھر نہیں بساتی۔ جو محبت دوسروں کو تکلیف دے کر حاصل کی جائے، وہ زندگی بھر انسان کے ضمیر پر ایک بوجھ بن کر رہتی ہے۔